असद महमूद साहब ने अच्छा काम किया है, हिदायत रहमान की पार्टी ने सही काम किया कि जो मिनिस्टर साहब हैं वो भी उनके कायद के बेटे हैं, तो अब उसके सामने जाके बात करना इनके लिए तो नामुमकिन है। अगर वो फंड रिलीज़ हो रहे हैं तो वो बेचारे वो ये कहने की क्या ज़रूरत है कि चूँकि सर्दियों में मशीनें ठंडी हो जाती हैं इसलिए काम नहीं होता। इस गवर्नमेंट में बजट में जो एलोकेशन हुई है अभी तक ठेकेदार को उसका 1 रुपया भी अदा नहीं किया गया। मौजूदा जो पीडीएम की गवर्नमेंट है इसमें शामिल जमातों ने माजी में हमारे साथ क्या किया। लवारी टनल का मंसूबा परवेज़ मुशर्रफ ने शुरू किया, लेकिन 1/2 से ज़्यादा वो ताअत्तुल का शिकार रहा और ये बात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी ये उसकी बात की गूंज सुनाई दी गई कि वहाँ के फंड्स जो थे उस वक्त के वज़ीर आज़म अपने इलाके मुल्तान और लाहौर में इस्तेमाल कर रहे थे। आजकल चित्राल शंदूर रोड और कैलाश वैली रोड के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म की बातें चल रही है सोशल मीडिया के अंदर। बाज़ लोगों का दावा है कि चित्राल शंदूर रोड और कैलाश वैली रोड पर जो काम जारी था गुज़श्ता 1 साल से, इसके फ़ंड को कहीं और मुंतकिल किया गया है, जबकि इसके जवाब में जो पीडीएम गवर्नमेंट के जो मौक़िफ़ सामने आया, ख़ुसूसन मौलाना हिदायत रहमान ने मौक़िफ़ दिया है कि ये एक खालिस प्रोपेगेंडा है जो उनके ख़िलाफ़ की जा रही है या उनके गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ की जा रही है। तो इस सिलसिले में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चित्राल की जानिब से पेशावर प्रेस क्लब के सामने एक एहतजाजी मुजाहिरा भी किया गया, जिसकी क़यादत पीटीआई चित्राल के साबिक़ सदर अब्दुल लतीफ़ कर रहे थे। आज हमारे साथ मौजूद है साबिक़ सदर पीटीआई चित्राल अब्दुल लतीफ़ साहब, जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई चित्राल के अंदर जो सड़कों की तामीर के लिए जो फ़ंड था वो कहीं और मुख्तस हो गया है या सिर्फ़ ये आप लोग सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। शुक्रिया करीमुल्लाह भाई। तातुल के शिकार होने का उसकी बुनियादी वजह तो फ़ंड्स की अदम फराहमी है। अब फ़ंड्स क्यों फराहम नहीं किए जा रहे वो उसकी हमें समझ नहीं है, लेकिन ये बात इस्टेब्लिश हो चुकी है, ये हक़ाइक़ पर मबनी है कि जिस तरह आपने ख़ुद फरमाया कि गुज़िश्ता हुकूमत में तो वहाँ पे काम जारी था, उसका मतलब ये है कि वहाँ से फ़ंड्स रिलीज़ हो रहे थे तभी काम जारी था। लेकिन अभी आप अंदाज़ा करें कि इस गवर्नमेंट में बजट में जो एलोकेशन हुई है अभी तक ठेकेदार को उसका 1 रुपया भी अदा नहीं किया गया। चित्राल शंदूर रोड की मैं बात कर रहा हूँ। गुज़िश्ता साल आप अंदाज़ा करें, आप ख़ुद वहाँ से गुज़रते थे, आते जाते रहे हैं, तो हर जगह पे हर 1 किलोमीटर के अंदर आपको कई मशीनें वहाँ पे काम करती नज़र आती थी। उसकी वजह ये थी कि फ़्लो ऑफ फंड्स जो थी वो ज़बरदस्त तरीके से हो रही थी, तो उसकी वजह से ठेकेदार काम कर रहा था। अभी इस बजट के बाद ठेकेदार को 1 रुपये की अदायगी नहीं हुई है। अभी तक 2 क्वार्टर गुजर गए, यानी उसको कम से कम 85 करोड़ रुपए अभी तक अदा होने थे एलोकेशन के मुताबिक, बजट एलोकेशन के मुताबिक। और यही सूरत हाल कैलाश वैली रोड का है कि उसकी मोबिलाइजेशन के लिए उनको 10 करोड़ रुपए अदा करने थे फेडरल गवर्नमेंट ने, लेकिन सिर्फ उनको 90 लाख रुपए दिए गए हैं अभी तक, और वो भी काम ठप हो गया। तो हमारी इत्तलात ये हैं कि चूँकि इलेक्शन का वक्त करीब आ रहा है, तो जो विफाकी वज़ीर हैं फेडरल गवर्नमेंट में, जो मिनिस्टर साहब हैं, एनएचए के जो हेड हैं, वो ये फ़ंड्स किसी ऐसे इलाके में ले जाना चाहते हैं जहाँ पे वो ये फ़ंड्स यूटिलाइज़ करके इलेक्शन जीत सकें। मैं आपको इसकी एक मिसाल दूं कि ये हम कोई हवाई बात इसलिए नहीं कर रहे हैं। लवारी टनल का मंसूबा परवेज़ मुशर्रफ ने शुरू किया, लेकिन 1/2 से ज़्यादा वो ताअत्तुल का शिकार रहा। वहाँ के फंड्स जो थे उस वक्त के वज़ीर आज़म अपने इलाके मुल्तान और लाहौर में इस्तेमाल कर रहे थे और हमारा प्रोजेक्ट जो था वो कई साल ताअत्तुल का शिकार रहा। तोरखो रोड की मैं आपको बात करूँ, 2009 में ये प्रोजेक्ट शुरू होता है और 2018 तक इस पर सिर्फ और सिर्फ 32 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। अब 9 सालों में 32 करोड़ रुपए जिस प्रोजेक्ट पे खर्च होंगे वहाँ पे क्या खाक काम होना था। जबकि पीटीआई की गवर्नमेंट में सिर्फ 3 साल या 3.5 या 4.5 साल हमारी गवर्नमेंट रही, 56 करोड़ रुपए उस रोड्स पे खर्च हुए, जिसकी वजह से जो ब्रिजेस वहाँ पे कुछ कंप्लीट हो गई हैं, कुछ कंप्लीशन के आखिरी मराहिल में हैं, लेकिन अभी तोरखो रोड पे भी काम की रफ्तार जो है वो सुस्त है क्योंकि वहाँ पे फंड्स नहीं है।
اچھا، گرم چشمہ روڈ ہمارے دور میں ایکنیک سے اپروول ہونے کے لاسٹ سٹیج پہ تھا جب ہماری حکومت گئی، فیڈرل گورنمنٹ. ابھی اس حکومت کو 9 مہینے ہو گئے ہیں تقریباً، اس میں 1 انچ کا کام، 1 سطر کام آگے نہیں بڑھا، وہ ایز اٹ از پڑا ہوا ہے. تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ تورکھو روڈ کو آپ لے لیں، چترال شندور روڈ آپ لے لیں، کیلاش ویلی روڈ آپ لے لیں، آپ گرم چشمہ روڈ لے لیں، کوئی بھی پروجیکٹ آپ لے لیں وہ تعطل کا شکار ہے، اس میں فنڈز نہیں ہیں. یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے. اب اس میں پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ اگر کوئی لوگ کہتے ہیں تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ بھئی یہ ہم پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کی ضرورت آپ ختم کر دیں. اگر پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ ہے، ہم تو چاہتے ہیں کہ بھئی فیڈرل گورنمنٹ فنڈ ریلیز کرے، یہاں پہ کام شروع ہو. ہم اس حکومت کا بھی شکریہ ادا کریں گے، وہ ہمارے مخالف ہیں، لیکن چترال کی خاطر میرا کوئی مخالف، پرویز مشرف کے خلاف میں الیکشن لڑا، لیکن اس کے باوجود لواری ٹنل کے حوالے سے اس کی خدمات کو میں اگر خراج تحسین پیش نہ کروں تو یہ انتہائی بددیانتی ہوگی. سر، آپ نے مولانا ہدایت الرحمان صاحب کا انٹرویو بھی دیکھا ہوگا 2 دن قبل، جب اسلام آباد میں چترال کے جو سول سوسائٹی ہے انہوں نے احتجاج کیا تھا. تو اس کے بعد انہوں نے میڈیا ٹاک کرتے ہوئے کہا کہ یہ سارا کچھ ایک پروپیگنڈا ہے. اس بیچارے کو تو یہ بھی نہیں پتا، اس نے تو یہ بھی دعویٰ کیا تھا ایک زمانے میں کہ 17 ارب روپے ریلیز ہو گئے ہیں. تو میں ان بیچارگی کی بیچارگی کا اور ان کی کم علمی پہ مجھے بس رونا ہی آتا ہے کہ ایک سٹنگ ایم پی اے ہے جو لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے، 2 ڈسٹرکٹ کا وہ نمائندہ بن کے بیٹھا ہے، اور اسے یہ تک نہیں پتا کہ فنڈز ریلیز ہونا اور ایلوکیٹ ہونا، اور یہاں پہ ایلوکیشن بھی نہیں تھی. یہ ٹوٹل اس کی PC1 جو تھی اس کے مطابق 17 ارب روپے کا یہ پروجیکٹ تھا. اب اس کو کسی نے بیچارے کو کہیں پڑھایا کہ 17 ارب روپے ریلیز ہو گئے، تو اس نے میڈیا میں شور مچانا شروع کر دی کہ 17 ارب، یار 17 ارب روپے ریلیز نہیں ہو سکتے، وہ ریلیز ہو بھی گئے تو ان کی یوٹیلائزیشن کیسی ہوگی. تو ہماری بدقسمت یہ ہے کہ ہمارا واسطہ ایسے لوگوں سے پڑا ہے. مجھے رونا آتا ہے کہ جن کو پروجیکٹ کے ABCD کے بارے میں بھی نہیں پتا، ABCD کے بارے میں بھی. اب PC1 کو لے کر وہ کہتا ہے کہ اب PC1 بھی ان کے دور میں اپروو نہیں ہوئی تھی، وہ ہمارے دور میں اپروو ہوئی تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان بیچاروں کو یہ بھی تک نہیں پتا. اچھا، اگر وہ فنڈ ریلیز ہو رہے ہیں تو وہ بیچارے وہ یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ چونکہ سردیوں میں مشینیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں اس لیے کام نہیں ہوتا. تو یہ کوئی ایسی سائنس ہے جو ہم نے کہیں نہیں پڑھی کہ سرد موسم میں جو ہے مشینیں نہیں چلتی. تو یہ اس طرح کی بچکانہ باتیں ہوتی ہیں. اب اس بیچارے کے میں اس کے کمنٹ کرنا بھی مناسب نہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو مواصلات کا جو ادارہ ہے یا NHA والے ہیں وہ ان لوگوں کو ٹال مٹول کر رہے ہیں، ان لوگوں کو شیشے میں، یوں سمجھ لیں کہ شیشے میں اتار رہے ہیں؟ تو آپ اندازہ لگائیں کہ میں نے ان کی جو باتیں میں نے آپ کو بتائیں، اس کے بعد اس کو دھوکہ دینا، اس کو شیشے میں اتارنا، اس کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا کون سا مشکل کام ہے؟ اچھا، جو منسٹر صاحب ہیں وہ بھی ان کے قائد کے بیٹے ہیں، تو اب اس کے سامنے جا کے بات کرنا ان کے لیے تو ناممکن ہے. تو آگے سے جو بھی پٹی وہ پڑھائیں گے، بہانے ہیلے شیلے کر کے وہ لوگوں کو کہ یار یہ ہو رہا ہے، بھئی لائیں فنڈز لائیں، کام شروع ہو تو ہم کہیں گے یار اسد محمود صاحب نے اچھا کام کیا، ہدایت الرحمان کی پارٹی نے صحیح کام کیا کہ وہ جو ہمارا ڈیو رائٹ ہے جس پہ انہوں نے پاؤں رکھا ہوا ہے وہ اپنا پاؤں ہٹا کے جو ہے ہمارے فنڈز ریلیز ہو رہے. تو یہ کہنے کی باتیں نہیں ہو، پریکٹیکلی جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ یہ نہیں کہتے کہ بھئی یہ ہوگا. ہمارے دور میں ہمارا منسٹر صاحب تھے مراد سعید صاحب، اگر خدا نہ خواستہ وہ بھی اس طرح کا عمل کرتے تو میں بالکل پہلے تو آفیشیلی ایک پراپر طریقے سے ان کو ملتا، ریکویسٹ کرتا، لیکن پھر بھی اگر کام نہ ہوتا تو میں ان کے خلاف بھی پروٹیسٹ